बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, ज़िला अस्तोर बिलखुसूस दासकिरम, मिनमरक और मीर मलिक एरिया में गैर कानूनी जो इंतकालात हो चुके थे, जो फेक इंतकालात करवाए जा चुके थे, उसके खिलाफ शिकायत पर बाकायदा चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान ने बाकायदा एक कमीशन तश्कील दे दिया था। उस कमीशन ने काफ़ी अर्सा अपना काम किया और आज उस कमीशन की रिपोर्ट जो है वो मंजर आम पर आ चुकी है। और उस कमीशन की जो रिपोर्ट अब जो सामने आई है, इसमें बड़े खौफनाक किस्म के इंकशाफात सामने आए हैं कि लोगों ने कैसे अवामी चरागाहें और ज़मीनों को कैसे उन्होंने जाली इंतकालात के ज़रिए वो कब्ज़े कर चुके हैं। इस इंक्वायरी रिपोर्ट में बड़े इंकशाफात सामने आए हैं और जिन कमीशन के मेंबरान ने ये रिपोर्ट तैयार की है वो खराज तहसीन के मुस्तहिक हैं। बड़े बेहतरीन तरीके से उन्होंने तमाम हक़ाइक़ को मद्देनज़र रखते हुए एक बेहतरीन रिपोर्ट उन्होंने मुरतब की है। नाज़रीन, इस रिपोर्ट में मैं सबसे पहले मौज़े दासकिरम के हवाले से ज़िक्र करना चाहूँगा, क्योंकि इस कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक जो है सबसे ज़्यादा गैर कानूनी और फेक जो इंतकालात हुए हैं वो दासकिरम में ही सबसे ज़्यादा इंतकालात हुए हैं। तो सबसे पहले हम मौज़े दासकिरम के हवाले से बात करते हैं। इसमें बताया जा रहा है कि दासकिरम का जो एरिया है, मौज़े दासकिरम में एक कंप्लेंट जो सबसे पहले सामने आई थी वो मेजर रिटायर्ड हफीज़ की जानिब से सामने आई थी कि हाजी फारूक ने उनकी फैमिली की ज़मीन जो है वो इल्लीगल तरीके से फ़रोख्त की है किसी गैर मकामी शख्स को। तो उसमें बताया जा रहा है कि हाजी फारूक ने 1200 कनाल जो है कमीशन रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने इंतकाल करवाया है, जबकि डॉक्यूमेंट्स में 120 कनाल है, जबकि वर्बली तौर पर 1200 कनाल जो हैं वो शो की गई हैं। और बताया गया है कि हाजी फारूक साहब ने एक मुख्तारनामा भी उन्होंने तैयार किया था और उसमें यह कहा था कि उनकी फैमिली की जानिब से उनको मुख्तार बनाया गया है और उनको सरबराह के तौर पर बाकायदा बनाने के बाद जो है उन्होंने कहा कि मेरी पूरी फैमिली जो है वो इस ज़मीन को फ़रोख्त करना चाहती है। उन्होंने मुख्तारनामा पेश किया। अब बाद में कमीशन रिपोर्ट का ये कहना है कि उसमें फैमिली की जानिब से ये बताया गया कि उन्होंने इनको सरबराह यानी मुख्तार जो है वो तस्लीम फैमिली ने नहीं किया है और उन्होंने जो दस्तखत किए हैं मुख्तारनामे में फैमिली के, वो भी तमाम दस्तखत जो हैं वो जाली निकले हैं। और हमारे ज़राए का भी ये कहना है कि दासकिरम में जो हाजी फारूक की जो फैमिली है, हाजी फारूक की जानिब से ये गैर कानूनी इंतकालात पर उनकी फैमिली के दरमियान भी बाकायदा इस पर बहस हुई है और बात तकरार तक भी पहुंच चुकी थी। उसके बाद जो है मेजर हफीज़ ने बाकायदा ये वो एक्शन ले चुके थे। अच्छा, ये बताया जा रहा है कि 120 जो कनाल ज़मीन है उसका भी खसरा जो है वो फेक है। और रिपोर्ट के मुताबिक सबसे ज़्यादा गैर कानूनी जो इंतकालात है, मैंने पहले भी ज़िक्र किया है कि सबसे ज़्यादा गैर कानूनी और जाली जो इंतकालात हुए हैं वो दासकिरम में ही हुए हैं। और रिकॉर्ड का जो कपड़ा है जिसको लठा कहा जाता है, उसको भी फाड़ा गया है, जो शोटर तहसील में जो मौजूद है फाड़ा गया है, या तो फिर उसमें स्याही डाली गई है, या तो फिर उसमें ओवर राइटिंग करके जो है उसको मुकम्मल तौर पर तबाह किया गया है। और रिकॉर्ड को भी सबसे ज़्यादा जो है वो तब्दील किया गया है, उसमें बहुत ज़्यादा जो हैं बेज़ाब्तियाँ पाई जा रही हैं। ये जो कमीशन की जो रिपोर्ट है उसमें ये कहा गया है। अच्छा, ये भी कहा गया है कि कमीशन की रिपोर्ट में कि अगर एक जगह में अगर कोई रिकॉर्ड में तब्दीली आई है, तो दूसरी जगह में वो मौजूद ही नहीं है। यानी एक जगह का जो रिकॉर्ड है, वो दूसरे जगह के रिकॉर्ड के साथ वो नहीं मिलता है। अच्छा, कमीशन ने ये भी अब तजावीज़ जो पेश की है, इसमें कमीशन ने ये कहा है कि मुतल्लिका जो डीसी, जो कलेक्टर भी होता है, उसको ये तजवीज़ दी है कमीशन ने कि फारूक ने जितनी ज़मीन बेची है, वो गैर कानूनी है और फेक इंतकालात के ज़रिए करवाई गई है। लिहाज़ा उसकी फैमिली को, यानी फारूक की जो फैमिली है, उसको उनकी ज़मीन वापस की जाए और उनमें तक़सीम किया जाए। उनकी फैमिली का हक़ है, लिहाज़ा उनको ये वापस दी जाए और उनमें तक़सीम होनी चाहिए। ये बाकायदा उनकी रिकमेंडेशंस हैं। अच्छा, ये भी कहा गया है कमीशन की जानिब से कि जो ऑफिशियल्स ने गैर कानूनी काम किया है, उनके खिलाफ जो है बाकायदा सिविल एक्ट के तहत जो है इस पर कार्रवाई होनी चाहिए। अच्छा, इसके अलावा फारूक ने जो ज़मीन बेची है, जो 1200 ज़मीन कनाल शो करके, वो बेची है ताहिर अंसारी नामी एक शख्स को, जिनका ताल्लुक पंजाब से है। अच्छा, 25 अगस्त 2020 और 15 जुलाई 2020 को ताहिर अंसारी के नाम पर जो रजिस्ट्री की गई है, उस रजिस्ट्री को अटेस्ट करने में और काम में मावनत करके उस रजिस्ट्री को कामयाब बनाने में सब रजिस्ट्रार अब्दुल रहमान, जो उस वक़्त नायब तहसीलदार थे, वो बाकायदा इन्वॉल्व पाए जा चुके हैं। और अक्स शजरा और ताहिर अंसारी के लिए डेटा तैयार करना, उसकी मावनत करना और फिर अब्दुर्रहमान के हाथ बटाने में रियास गिरदावर और साथ-साथ सादिक जो पटवारी है,
اس کا بھی بڑا کردار ہے، یعنی یہ بھی اس میں ملوث ہیں براہ راست عبد الرحمن کے ساتھ ساتھ، یہ دونوں بھی ریاض اور صادق پٹواری بھی، اور بالخصوص 120 کنال سے 1200 کنال کرنے میں ان کا بھی بڑا کلیدی کردار رہا ہے۔ اچھا، کمیشن کی رپورٹ کے مطابق جو ہے جو شکایات کرنے والے جو لوگ ہیں بالخصوص فاروق کے معاملے پر جو ہیں اس پہ ریاض اور صادق کے خلاف باقاعدہ آڈیو ریکارڈنگز جو ہیں وہ باقاعدہ کمیشن تک پہنچائی گئی ہے، اور کمیشن نے اپنے رپورٹ میں لکھا ہے کہ یو ایس بی کے ذریعے جو ہیں باقاعدہ ہم تک وہ آڈیو اور ویڈیو ریکارڈنگز جو ہیں وہ پہنچائی جا چکی ہیں۔ اچھا، حاجی فاروق نے ظاہری طور پر جو ہیں وہ انہوں نے جو انتقال کروائی ہے وہ یہ ہے ناری شنگ چک کا ایریا ہے، جہاں ان کی فیملی کی زمین تھی، وہاں اس نے 120 سے 1200 کنال کر کے غیر قانونی طور پر انہوں نے فروخت کیا ہے۔ اچھا، کمیشن رپورٹ کے مطابق جو ہے دونوں رجسٹریاں یعنی رجسٹری نمبر 71/20 اور جو 15 جولائی 2020 کو اور 84/21 جو 25 اگست 2020 کو اٹیسٹ کروایا ہے، عبد الرحمن نے ان دونوں کا آفیشیل جو ریکارڈ ہے اس میں کوئی ریکارڈ ان کا موجود نہیں ہے۔ جو عبد الرحمن نے یہ دونوں جو ہیں جو رجسٹریاں انہوں نے جو اٹیسٹ کیا ہے عبد الرحمن صاحب نے، ان دونوں کا آفیشیل جو رجسٹر ہوتی ہے اس میں کوئی ریکارڈ موجود ہی نہیں ہے۔ اچھا، یہ جو رجسٹریاں بنائی گئی ہیں یہ آفس سے باہر بنائی گئی ہیں، اور ایکٹ 1908 کے حدود میں باقاعدہ یہ بتایا گیا ہے کہ اس کو انہوں نے فالو ہی نہیں کیا ہے، یعنی آفس سے باہر وہ بنا سکتے ہیں یا نہیں بنا سکتے ہیں۔ یہ جو ایکٹ ہے 1908 کا، اس کو انہوں نے بالکل ہی فالو نہیں کیا بلکہ اس کی وائلیشن انہوں نے کی ہے۔ اچھا، عبد الرحمن نے غیر قانونی انتقالات کیا ہے، یہ کمیشن اب بتا رہا ہے۔ کمیشن کہتا ہے کہ عبد الرحمن نے غیر قانونی انتقالات کیا ہے، لہٰذا اس کے خلاف کارروائی عمل میں لائے جائیں، اور صادق اور ریاض احمد بھی اس میں انوالو ہیں، لہٰذا ان کے خلاف بھی قانونی کارروائی ہونی چاہیے۔ یہ باقاعدہ کمیشن کی ریکمنڈیشنز ہیں۔ اچھا، گرکوٹ میں آپ لوگوں کو معلوم ہوگا کہ جب یہ معاملہ بہت زیادہ سوشل میڈیا میں اس حوالے سے چیخ و پکار کی گئی اور لوگوں نے اس کو ہائی لائٹ زیادہ کیا گیا، تو تاجور جو ہیں اس کا بھی نام آ گیا جن کا تعلق گرکوٹ سے ہے۔ اچھا، تاجور کا نام آ گیا تو تاجور نے خود کمیشن کا یہ کہنا ہے کہ تاجور خود آیا کمیشن کے پاس، کہا کہ میرے خلاف سوشل میڈیا میں باتیں کی جا رہی ہیں، میرا سوشل میڈیا میں ٹرائل کیا جا رہا ہے، لہٰذا میری یہ جو زمین ہے اس کو بھی دیکھا جائے، کہاں میں نے غیر قانونی طور پر عوامی زمین پر میں نے قبضہ کیا ہے۔ اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ کہنا ہے کہ تاجور کی جو زمین تھی 314 کنال، کمیشن کا یہ کہنا ہے کہ یہ زمین ان کے آبا و اجداد کی ہی زمین ہے، تو اس میں مزید کوئی شکایات بھی نہیں آئی ہیں اور اس میں کوئی ایسی بے ضابطگیاں جو ہیں وہ نظر نہیں آئی۔ اچھا، بتایا جا رہا ہے کہ کمیشن نے رپورٹ سے جو شکایتیں وصول کرنے کے لیے انہوں نے ڈیٹ جب بڑھائی تو 38 شکایتیں جو ہیں ان کو موصول ہو گئی تھی، اور جنرل شکایتیں بہت ملی تھی، اور اس پر باقاعدہ کہا گیا ہے کہ جو مخصوص شکایتیں ملی ہیں وہ 38 تھی، جنرل شکایتیں بہت زیادہ ملی ہیں، تو لہٰذا جو جنرل شکایتیں ملی ہیں کمیشن نے یہ کہا ہے کہ اس پر ایک اور کمیشن تشکیل دیا جائے تاکہ اس سے ریونیو ڈپارٹمنٹ کا جو ریکارڈ ہے اور اس میں بے ضابطگیاں جو ہوئی ہیں اس پر مزید بہتری آ سکتی ہے، تو کمیشن ایک اور بنایا جائے۔ اس میں میر ملک اور منمرک سے بھی شکایتیں بہت زیادہ موصول ہو چکی ہیں۔ اچھا، یہ جو حاجی فاروق کے ساتھ ساتھ داسکرم میں بالخصوص اس کے علاوہ ڈاکٹر عباس اور ایڈوکیٹ غلام محمد اور کچھ اور لوگوں کے خلاف بھی باقاعدہ جو ہیں وہ شکایتیں موصول ہو گئی تھی۔ یہ شکایتیں جو موصول ہوئی ہیں یہ ان کے علاوہ ان کے خلاف بھی ہو چکے ہیں، ڈاکٹر عباس اور اس کے ساتھ ساتھ ایڈوکیٹ غلام کے خلاف بھی۔ اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ یہ پرانا جو پولو گراؤنڈ تھا اس پر انہوں نے قبضہ کیا ہے۔ اب یہ جو پرانا پولو گراؤنڈ تھا یہ داس بالا کے ساتھ ہی چلم کی طرف جو ابوداس کا جو ایریا ہے وہاں پہلے ایک پرانا پولو گراؤنڈ ہوا کرتا تھا۔ اس پولو گراؤنڈ کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ انہوں نے اس پولو گراؤنڈ پر قبضہ کیا ہے جو آج تک ان کا قبضہ ہے۔ شکایت کرنے والے لوگوں نے باقاعدہ یہ بتایا ہے اور کہا ہے کہ ڈاکٹر عباس غلام محمد نے باقاعدہ جمع بندی نے جو قبضہ کیا ہے اس میں جمع بندی 1969/70 نوتوڑ نمبر 111/253 خسرہ نمبر 670 668 اچھا 1387 1165 یعنی کل ملا کر جو ہیں یہ خسرے نمبر جو ہیں ان سب کو کل ملا کر جو ہیں 133 کنال 14 مرلہ جو ہیں وہ سٹیٹ لینڈ اور خالصہ سرکار زمین پر جو ہے انہوں نے قبضہ کیا ہے۔ یہ شکایات کمیشن کو موصول ہو گئے۔ اب کمیشن اس حوالے سے کہتا ہے کہ سٹیٹ لینڈ اور خالصہ سرکار زمینوں پر جو ہیں وہ قبضے ہو چکے ہیں، یعنی داسکرم ایریا میں انہوں نے کہا ہے کہ بہت سی جگہوں پر جو ہے جو ریاستی جو زمین ہوتی ہے سٹیٹ لینڈ جو ہوتی ہے وہ اور خالصہ سرکار جو زمینیں ہوتی ہیں اس پر قبضے بہت زیادہ ہو چکے ہیں، تو لہٰذا جو کلیکٹر جو ڈی سی ہوتا ہے وہ اس پر
एक्शन ले सकता है और कानून के मुताबिक के एक्शन लेकर इसके कब्जे जो हैं वो छुड़वाए जाएं। ये बाकायदा उन्होंने अपनी रिकमेंडेशन में ये बताई है। और साथ साथ फिर कमीशन इस पर आगे अपनी बात बढ़ाते हुए कमीशन ये भी कहता है कि दास्किरम एरिया जो है वो टूरिज्म के एतबार से एक ज़बरदस्त एक एरिया है और यहाँ सियाहत जो है वो उसमें फ़रोख्त देखने को मिल रहा है। तो इसको मद्देनज़र रख कर जो है लोगों ने स्टेट लैंड पर कब्जे के अलावा दास्किरम चिल्म एरिया में अंधाधुंध होटल्स भी खोले हैं जो अंधाधुंध किस्म के उसमें खालिसा सरकार जो ज़मीनें हैं वहाँ भी कब्जे हो चुके हैं। तो लिहाजा ये जो गैर कानूनी कब्जे हैं और ये जो बेज़ाब्तियाँ हैं इसके खिलाफ जो हैं बाकायदा कब्जे छुड़ाने के लिए जो कब्जे किए जा चुके हैं खालिसा सरकार ज़मीनों पर दास्किरम के एरिया में, इसका बाकायदा जो है वो कब्जे छुड़ाने के लिए बाकायदा एक्शन लेने की ज़रूरत है और वो डीसी जो है इस पर एक्शन ले सकता है। अच्छा, दास्किरम में ही मोहम्मद नदीम, जो नदीम शुमाली के नाम से बड़े मशहूर हैं और उनके खिलाफ उनके अपने ही भाई जुल्फ़िकार के साथ-साथ मोहम्मद शरीफ जो इनके चाचा हैं, उन्होंने बाकायदा ख़ानदान की ज़मीन गैर कानूनी तौर पर मोहम्मद नदीम शुमाली ने फ़रोख्त करने के हवाले से बाकायदा कहा गया था कि लाहौर के आसिफ खान नामी एक शख्स को उन्होंने ये ज़मीन बेची है जो ख़ानदान की ज़मीन थी, खामोशी से जो नदीम शुमाली साहब है उन्होंने बेची है। अब पे इस ग्रुप के हवाले से भी बताया जा रहा है कि इसमें भी ये गैर कानूनी इंतकालात करवाने में भी अब्दुल रहमान और सादिक ने किरदार अदा किया है और बताया जा रहा है कि इसमें मुख्तलिफ नंबर जो हैं वो डाले जा चुके हैं और खसरा गिरदावरी और जमाबंदी के मुताबिक जो हैं जो इंतकालात करवाए हैं ये जाली हैं और गैर कानूनी है, लिहाजा अब्दुल रहमान और सादिक के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। यानी फिर दोबारा जहां नदीम शुमाली के मामले के हवाले से डिस्कस कर रहा है कमीशन अपनी रिपोर्ट के अंदर, वहां एक बार फिर दोबारा कहता है कि अब्दुल रहमान और ये जो सादिक हैं इसके खिलाफ बाकायदा कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। इन्होंने बाकायदा इस बेज़ाब्तियों में अपनी इन्वॉल्वमेंट जो है उन्होंने बाकायदा साबित की है और उन्होंने काम सब कर चुके हैं। अच्छा, फिर कमीशन अपनी रिपोर्ट में आगे मजीद ये कहते हुए एक बहुत बड़ा इंकशाफ ये भी कर लेता है कि कमीशन कहता है कि सादिक जो पटवारी है उन्होंने खुद को बचाने के लिए हर साल जो अपना दस्तखत था उसने वो मुख्तलिफ किया है। हर साल सादिक साहब ने दस्तखत अपना चेंज कर लिया है ताकि वो ये जो बेज़ाब्तियाँ और इल्लीगल जो काम हो रहे हैं, इल्लीगल जो इंतकालात हो रहे हैं, जाली फेक इंतकालात उन्होंने करवाने में उनका बड़ा हाथ है। उन्होंने खुद को बचाने के लिए उन्होंने अपना दस्तखत जो था वो हर साल तब्दील किया है। कमीशन की रिपोर्ट में बाकायदा ये चीज़ें मेंशन है। अच्छा, फिर कमीशन आगे कहता है कि जितनी भी बेज़ाब्तियाँ हुई हैं उसमें मकामी लोग इन्वॉल्व है और कहा है कि लिहाजा फौरी तौर पर इस पर जो है मकामी लोगों पर नजर रखने की जरूरत है और अब्दुल रहमान, सादिक, रियाज समेत सिवाय ग्रेड 1 के मुलाजमीन के अलावा सबको तब्दील किया जाए। ये बाकायदा कमीशन की रिपोर्ट में ये मेंशन किया गया है। और फिर कमीशन फिर दोबारा कहता है कि लठे को, जो रिकॉर्ड का लठा है यानी जो कपड़ा है सफेद कपड़ा जिसमें पूरे नक्शे बने होते हैं, रिकॉर्ड का हिस्सा होता है, उसकी बड़ी वैल्यू होती है। अब उसका कलर भी चेंज हो चुका है क्योंकि वो पुरानी बंदोबस्त का वो लठा है, उसको फाड़ा गया है टेक्निकल तरीके से, उसको मसक किया जा चुका है, उस पर स्याही फेंकी गई है। दोबारा रिकॉर्ड को मसक करने के हवाले से यहाँ फिर दोबारा कमीशन जो है वो पेश करता है। अब आप लोगों को मालूम होगा कुछ दिन पहले सोशल मीडिया में वो डीसी के खिलाफ बाकायदा लोग मुतहरिक हो रहे थे, तरह तरह की बातें कर रहे थे, लेकिन कमीशन ने ये मेंशन किया कि मकामी लोगों का बड़ा किरदार है तो लिहाजा इनकी पोस्टिंग होनी चाहिए। और ये भी कहा है कमीशन ने कि आइंदा नजर रखने के हवाले से ये भी तय किया जाए ताकि इस तरह की इन्वॉल्वमेंट नहीं होनी चाहिए इन मामलात को लेकर। अच्छा, इसके साथ-साथ जयपुर का जो एरिया था वहाँ एक पावर हाउस की ज़मीन पर कंपनसेशन न मिलने की भी शिकायत आ गई थी। उस पर कमीशन का कहना है कि इस पे इंतकालात जो हैं वो निकली ही नहीं है। अच्छा, इसके अलावा दास पाइन, दास बाला जो दासकिरम के हैं 2 गाँवों में जो चरागाह का जो एरिया था वहाँ जो गैर कानूनी जो कब्जे किए जा चुके थे, जो इंतकालात हो चुके थे, जिसको लेकर दासकिरम के जो लोग हैं, दास पाइन और दास बाला के लोग जो हैं वो पिछले 7-8 सालों से जो है वो मुख्तलिफ केसेस का सामना कर रहे हैं। उस मामले से हमारे हवाले से कमीशन ये कहता है कि दासपाला और दास पाइन में जो चरागाह पर जो कब्जे हुए हैं, जो इंतकालात हुए हैं, उसमें एक तो पटवारी कयूम साहब हैं, दूसरा आर्य अब्बास हैं और तीसरे हाजी फारूक है। और कमीशन ये वाज़ेह तरीके से कहता है कि ये जाली इंतकालात करवाए जा चुके हैं और कमीशन ने इसको जाली करार देते हुए नौतोड़ रूल्स के खिलाफ करार दे दिया है। और कमीशन ने यह भी कहा है कि इंक्वायरी रिपोर्ट में मेंशन है कि आर्य अब्बास ने जो खसरा नंबर उन्होंने बताया है वो किसी और जगह का है, यहाँ आकर फिट नहीं हो रहा है।
اکثر کوشش ہی کی گئی ہے کہ ایک جگہ کا خسرہ نمبر دوسری جگہ میں لا کر ایڈ کر کے انتقالات کروائی گئی ہیں، تو اس کے حوالے سے کمیشن یہ ذکر کر رہا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر مظفر جو مرمات فیملی سے ان کا تعلق ہے، چلم کے ایریا میں یہ رہتے ہیں، بیسکلی ابھی سکردو میں ہے، یہ اور حاجی فاروق صاحب کے درمیان جو ہے پھر دوبارہ ایک زمین کا تنازع تھا۔ اس تنازع میں فاروق صاحب نے ایک زمین، ان کی زمین جو تھی وہ 1998 میں انہوں نے انتقال کروائی تھی، جبکہ 1986 میں جو ہیں وہ انتقالات جی بی میں بند ہو چکے ہیں، وہ انتقالات کا سلسلہ 1986 میں بند کیا جا چکا ہے۔ تو اب ایک تو ڈاکٹر مظفر مرمات فیملی کی جو زمین انتقالات ہیں ان کے خسرے نمبر میں بھی کوئی ایشوز آ رہے ہیں، اور ان کی جو انتقالات ہے وہ 1998 میں کیا ہے، جبکہ انتقالات بند ہو چکے ہیں 1986 میں، تو لہٰذا اس پر مزید تحقیقات کا کمیشن نے کہا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ آر عباس اور احمد خان، جو ٹھیکیدار احمد خان ہیں، ان کے درمیان میں بھی 10 بالا کے ایریا میں ایک اونچی سی جگہ ہے، اس زمین کے معاملے کو لے کے اونچی سی جگہ میں کوئی زمین ہے، میرے خیال میں 12-14 کنال زمین ہے، اس زمین پر دو خاندانوں کا ایک تنازع چل رہا ہے، اور اس پر بتایا گیا ہے کہ یہ تنازع چل رہا ہے لیکن یہ کورٹ کیس ہے، لہٰذا کورٹ اس پر دیکھ رہا ہے، تو مزید تحقیقات بھی کورٹ اس پر مزید کر سکتا ہے، تو یہ کورٹ کیس ہونے کی وجہ سے اس پر کورٹ رپورٹ میں، کمیشن رپورٹ میں مزید اس پر جو گفتگو ہے وہ نہیں کی گئی ہے۔ اچھا، راجہ جلال کی کوئی زمین کا معاملہ تھا داسکرم میں، جو 4774 کنال زمین کا جو تنازع کا جو معاملہ تھا، اس میں کمیشن کی جو رپورٹ ہے، اس میں بہتر طریقے سے اس کو پریزنٹ کر کے واضح کرنے میں کمیشن نے تھوڑا سا کھلا چھوڑا ہے۔ اصل میں یہ راجہ جلال کی زمین کا معاملہ یہ تھا کہ راجہ کی یہ جاگیر لینڈ تھی، جس کو کہا جاتا ہے کہ اسٹیٹ لینڈ۔ جو جاگیر جو لینڈ ہوتی ہے وہ اور ذاتی لینڈ میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ جاگیر لینڈ پر جب راجگیری ختم ہو گئی تو جاگیر لینڈ ختم ہو گئی، وہ خالص سرکار میں آ گئی۔ اب جو ذاتی لینڈ ہوتی ہے وہ راجہ کی ذاتی زمین ہوتی ہے، جیسے پرشنگ میں ان کی ذاتی زمین تھی راجہ کی جو ذاتی لینڈ ہے، اسی طرح رٹو کے ایریا میں ان کی لینڈ تھی، ذاتی لینڈ تھی، جو بعد میں انہوں نے بیچی۔ لیکن داسکرم ایریا میں جو زمین ہے یہ انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے، یہ جاگیر لینڈ ہے۔ تو جاگیر لینڈ جو ہے وہ راجہ کی ذاتی زمین نہیں ہوتی، بلکہ وہ اسٹیٹ کی زمین ہوتی ہے، ایریا کی زمین ہوتی ہے۔ تو اب وہ جو ہے وہ داسکرم کے لوگوں کی چراگاہیں ہیں، وہ لوگوں کی اپنی جو اجتماعی زمینیں ہیں، تو اس پر جو ہے تھوڑا سا اس کو مزید کلیئر کر سکتا تھا کمیشن، وہ کرنے میں کامیاب نہیں ہوا ہے۔ اچھا، پھر داسکرم میں ہی ایڈوکیٹ شکر کے خلاف جو ہے شکایتیں موصول ہوئی تھی۔ ایڈوکیٹ شکر کے خلاف سعادت خان کی شکایت تھی، جس میں بتایا گیا ہے کہ شکر صاحب نے، جو ایڈوکیٹ شکر ہیں، انہوں نے ایڈوکیٹ شکر خان نے کہ انتقال نمبر 513 میں انہوں نے 1978 میں کہ ایک انتقال ڈال کے انہوں نے انتقال کروایا تھا، 513 انتقال نمبر پہ 1978 کی انتقال ڈلوائی گئی تھی۔ تو اس میں بتایا گیا ہے کہ یہ نوتوڑ روٹس کے خلاف ورزی اس کو قرار دیتے ہوئے اس کو جعلی قرار دیا گیا ہے، اور کہا گیا ہے کہ جو لوگ اس میں انوالو ہیں ان کے خلاف بھرپور تحقیقات کر کے کارروائی کرنے کی ضرورت ہے، اور بالخصوص جو تحصیل کے لوگ اس میں انوالو ہو چکے ہیں، جنہوں نے یہ انلیگل کام کیا ہے، اس کے خلاف جو ہے کارروائی پورے طریقے سے ہونی چاہیے۔ اب بات کرتے ہیں موضوع میر ملک کے حوالے سے۔ اب یہ جو میر ملک کا جو ایریا تھا، اس میں مرحوم اشرف ملک نے عدنان خضر حیات، میرے خیال میں ایک آرمی ریٹائرڈ آفیسر تھا یہ، اس کو خسرہ نمبر 1362 میں 20 کنال 8 مرل زمین انہوں نے فروخت کیا تھا، اور کہا تھا کہ میری ذاتی لینڈ ہے۔ لیکن ریکارڈ کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے، اس رپورٹ کے مطابق، کہ جو ریکارڈ تھا اور موقع کو جب دیکھا گیا تو وہ میچ نہیں کر رہا تھا، خسرہ نمبر وغیرہ، کیونکہ میں نے پہلے بتایا کہ جو خسرہ نمبر ہوتا ہے بعض دفعہ جب گراؤنڈ میں چلے جاتے ہیں تو وہ بہت چیزیں جو ہیں وہ ادھر ادھر ہو جاتی ہے، تو اس کا بھی یہی ہوا ہے۔ اور ساتھ ساتھ جو گریزنگ جو گراؤنڈ ایریا تھا، جو گھاس چرائی کا جو ایریا تھا، وہاں پر بھی جو قبضہ ہوا تھا، اس کو بھی باقاعدہ غیر قانونی طور پر قرار دیا جا چکا ہے۔ تو اس کی جو زمین ہے وہ بھی جعلی اور غیر قانونی ہے، کیونکہ خسرہ نمبر اور جو موقع ہے، موقع میں جو زمین ہے اس میں بڑا تضاد ہے، تو جعلی ہی ہے، فیک ہی ہے۔ اچھا، اب بات کرتے ہیں موضع مینمرک۔ موضع مینمرک کے لوگ جو ہیں وہ بیچارے بڑے، یہ بھی بڑے بدقسمت ہیں، یہاں بھی بڑے ایشوز ہیں۔ ہوا کچھ یوں ہے کہ موضع مینمرگ میں جو 80 بریگیڈ عام فورس جو ہے، اس میں 80 بریگیڈ نے 82 کنال 17 مرلہ جو زمین ہے وہ 2010 میں انتقال کروایا تھا۔ اب بتایا گیا ہے کہ اس میں شکایتیں موصول ہو گئی کمیشن کو، اور مینمرگ کے حوالے سے کمیشن جو 80 کنال جو 82 کنال 17 مرل زمین کے حوالے سے کمیشن کہتا ہے اپنی ریکمنڈیشن میں، بڑے سیریس نوٹ پہ وہ کہتا ہے کہ مینمرگ کا جو معاملہ ہے اس پر عوام کے ساتھ زیادتیاں بھی ہوئی ہیں اور بے ضابطگیاں بھی بہت زیادہ ہوئی ہے،
اور नाइंसाफ़ी भी बहुत ज़्यादा की गई है। तो लिहाज़ा हम होशियार करते हुए कह रहे हैं कि हक़ाइक़ को मद्देनज़र रखकर इसमें रेवेन्यू एक्ट 1967 के तहत जो हैं बाकायदा लैंड रेवेन्यू एक्ट के तहत जो हैं बाकायदा इस पर कार्रवाई नागुज़ीर है, इस पर देखने की ज़रूरत है। क्योंकि मसला ये है कि किसी इदारे को ज़मीन चाहिए तो खरीद नहीं सकता है, बल्कि उसको एक्वायर कर सकता है। तो कहा गया है कि इसको एक्वायर वो कर सकते थे, लेकिन ये इंतकाल कैसे हुए हैं, ये खुद जो हैं एक अफ़सोसनाक एक अमल है। तो ये जो रिपोर्ट है आप लोग देख सकते हैं, ये सूरत-हाल थी। रिपोर्ट जिन्होंने मुरतब की है, एक बेहतरीन रिपोर्ट इन्होंने मुरतब की है, लेकिन अब इसमें बीइंग अ जर्नलिस्ट मेरी तजावीज़ हैं कि मैं ये कहना चाहूँगा कि जो बिलख़ुसूस चीफ़ सेक्रेटरी हैं और फिर कलेक्टर जो डीसी अस्तोर हैं, उनको मैं ये कहना चाहूँगा और अवाम के लिए भी जो गिलगित बल्तिस्तान बिलख़ुसूस अस्तोर और दासकरियम मीर मलिक और मिनमर के लोग हैं, उनको मैं ये कहना चाहूँगा कि आप लोगों की जानिब से भरपूर ये डिमांड सामने आना चाहिए कि नंबर एक तो एक दोबारा जो है एक इस पर जो है एक बंदोबस्त सामने आनी चाहिए और जितना रिकॉर्ड है इसको डिजिटलाइज़ किया जाए और एक बार फिर तमाम रिकॉर्ड्स को वेरीफ़ाई किया जाए और ये अवाम की जानिब से शिद्दत के साथ ये मुतालबा आना चाहिए कि कमीशन ने रिपोर्ट में जो चीज़ें मेंशन की है उस पर जो है अमलन जो है बाकायदा अमल होना चाहिए। न होने की सूरत में अवाम की जानिब से भरपूर तरीके से आवाज़ बुलंद करनी चाहिए, क्योंकि जिनके खिलाफ ये चीज़ें सामने आई हैं, अब वो कानून के एतबार से मुख्तलिफ कोर्ट्स में जाकर, अदालतों में जाकर वो अपनी चालाकी जो ज़रूर दिखाएँगे, उनकी चालाकियों की वजह से नुकसान हो सकता है। तो अवाम को इस रिपोर्ट की पूरी निगरानी करते हुए एक बार फिर दोबारा यहाँ बंदोबस्त के ऊपर काम करने के हवाले से और रिकॉर्ड को डिजिटलाइज़ करने के लिए हम वक़्त तैयार रहने की ज़रूरत है। इसी के साथ अपने मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी को दीजिए इजाज़त। अला निगहबान।